बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टीवी चकवाल का प्रोग्राम आज की बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, पाकिस्तान में पसंदीदा तरीन खेल सियासत है। इस पर बड़ी डिस्कशन होती है, ख़ास तौर पर अगर इलेक्शन आ जाए तो उससे पहले बहुत गुफ्तगू होती है और फिर इलेक्शन वाले दिन और उसके बाद जब तक नया इलेक्शन हो नहीं जाता उस इलेक्शन के हवाले से बातें होती रहती है। 8 फरवरी को इलेक्शन हुए, लेकिन इस बार तो इलेक्शंस की लाइन लगी हुई है, यानी 8 फरवरी, फिर उसके बाद स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, वज़ीर आज़म और एक सिलसिला चलता रहा। फिर सदर पाकिस्तान के इलेक्शन हुए। गुज़श्ता रोज़ सेनेट के 6 जो अरकान थे जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया था जनरल इलेक्शन में हिस्सा लेने की वजह से, उन्होंने उनके इलेक्शन हुए और फिर सेनेट के आधे अरकान जो रिटायर हो चुके हैं उन पर इलेक्शन होना बाकी है। लेकिन सबसे अहम इलेक्शन वो है जिस पर ज़िमनी इलेक्शन होने हैं, यानी जिन जिन उम्मीदवारों ने 2-2, 3-3 हलकों से इलेक्शन में हिस्सा लिया था और वो 2 से 1 से ज़ायद पर मुंतखब हो गए तो फिर उन्होंने वो सीटें छोड़ी हैं। तो उस पर ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 21 अप्रैल की तारीख मुकर्रर कर दी है। चकवाल भी उन इलाकों में शामिल है, ज़िला चकवाल, जहाँ के हल्का PP 22 पर यह मैदान सजना है। सरदार गुलाम अब्बास जो 2 सीटों पर मुंतखब हुए, यानी NA 59 और PP 22 पर, और उसके बाद उन्होंने कौमी असम्बली की जो नशिस्त है वो रखने का ऐलान किया और PP 22 की नशिस्त को खाली कर दिया। अब ये नशिस्त खाली हो चुकी है और इस पर इलेक्शन के हवाले से 21 अप्रैल की तारीख मुकर्रर कर दी गई है। बहुत ही अहमियत का हामिल ये इलेक्शन है क्योंकि एक तो ये पिंडी डिवीज़न की वाहिद नशिस्त है जिस पर ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है। और आपको याद होगा कि साबिक कमिश्नर लियाकत चट्टा साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें उन्होंने बहुत से इल्ज़ामात लगाए थे। वो बाद में उन्होंने कई इल्ज़ामात से रुजू भी कर लिया, लेकिन बहरहाल सियासत में ये सब कुछ चलता रहता है। तो उस तनाज़र में देखा जाए तो हल्का PP 22 का ये जो ज़िमनी इलेक्शन है बहुत अहमियत का हामिल है। अगर इसमें रिज़ल्ट ऊपर नीचे हो जाता है तो इस बात पर मोहर तस्दीक सबत हो जाएगी कि लियाकत साहब जो पहले कह रहे थे वो दुरुस्त था। तो इस हवाले से इसकी अहमियत को सब लोग जानते हैं, बिलखुसूस जो इस वक्त हुकूमत में है वो बाखूबी आगाह है कि हल्का PP 22 का ज़िमनी इलेक्शन कितनी अहमियत का हामिल है और उसे हर सूरत जीतना है। यही वजह है कि अभी से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं और मुनासिब जो उम्मीदवार है उस पर होमवर्क किया जा रहा है। कौन सा वो उम्मीदवार होगा कि जिसको मैदान में उतारा जाए और वो बाआसानी ये नशिस्त निकाल ले, क्योंकि इस बार जो इलेक्शन होने जा रहा है यकीनी तौर पर इसमें बहुत सारी ऐसी बातें होंगी जो नहीं होंगी, क्योंकि 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ बहुत से इल्ज़ामात लगे, ख़ास तौर पर जो फॉर्म 45 है, फॉर्म 47, फॉर्म 49, इसको लेकर बहुत सी डिस्कशन अब भी हो रही है कि ये तीनों आपस में मिलते ही नहीं है। फॉर्म 45 कुछ कहता है, फॉर्म 47 पर रिजल्ट कुछ और है, और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अपना जारी करदा ही फॉर्म 49 सामने आता है तो उसमें नताइज कुछ और हैं। तो कुछ ऐसी चीज़ें की गई हैं जिस पर एतराज़ात उठाए गए। अब ये जो ज़िमनी इलेक्शन है ज़ाहिर है उसमें चीज़ों को दोहराया तो नहीं जा सकता और लाजमी बात है जो उम्मीदवार है वो ज़्यादा एहतियात से काम लेंगे, तो इसमें असल जोर लगाना पड़ेगा और फिर जो वोटर है उसको पोलिंग स्टेशन तक लाना पड़ेगा। वैसे अगर टर्नआउट की बात की जाए तो हल्का PP 22 उन हल्कों में शामिल है जहाँ अच्छा टर्नआउट रहा है। तकरीबन पूरे हल्के का जिक्र किया जाए तो 62% के करीब यहाँ टर्नआउट रहा है। और इसके साथ साथ देखा जाए तो एक और रिकॉर्ड भी इस हल्के के नाम हुआ, यानी सबसे ज़्यादा जो मुस्तरद वोट हुए वो भी इसी हल्के के थे। लेकिन फिर फॉर्म 49 में इस चीज़ को दुरुस्त कर लिया गया और कहा गया कि इतने ज़्यादा मुस्तरद नहीं हुए। लेकिन बहरहाल वजह कुछ भी हो, इलेक्शन जो है वो इसका मैदान सजने को है। उम्मीदवारों के हवाले से अब डिस्कशन हो रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो 3 लाइन में उम्मीदवार लगे हुए हैं जो सामने नज़र आ रहे हैं उसमें सैर फरिश्त तो सरदार मंसूर हयात टमन है। उनके हवाले से कहा जा रहा है कि उन्होंने सरदार गुलाम अब्बास और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हमायत का ऐलान ही इस शर्त पर किया था कि उनको ज़िमनी इलेक्शन में अगर सरदार गुलाम अब्बास 2 नशिस्तों से कामयाब हो जाते हैं तो फिर उनको मौका दिया जाएगा।
گا، کیونکہ کوئی بھی سیاستدان بغیر کسی مفاد کے کسی کی حمایت نہیں کرتا، بھلے وہ کہے نہ، بھلے اس کا موقف بظاہر کچھ اور ہو، لیکن اس کے پیچھے اس کا مفاد اور سیاسی مفاد ضرور ہوتا ہے، اور ہونا بھی چاہیے، سیاست نام ہی اسی بات کا ہے۔ تو اس میں اس فہرست میں سب سے پہلے تو وہ موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سردار سلطان خان شانی جو پہلے بھی اس حلقے سے کاغذات نامزدگی جمع کروا چکے ہیں، سردار غلام عباس کے چھوٹے بھائی ہیں، ان کے نام بھی قرعہ فعال نکل سکتا ہے، یا کوئی اور ایسا شخص بھی ہو سکتا ہے کہ جو ڈارک ہارس ثابت ہو، جو ہم نہ جانتے ہوں، جو صرف قیادت کو پتہ ہو، جو سردار غلام عباس اپنی تجاویز میں سامنے لے آئیں۔ ایک طرف تو یہ سارا سلسلہ جاری ہے، دوسری طرف سردار آفتاب اکبر جو پہلے بھی اس حلقے سے منتخب ہو چکے ہیں اور اچھے ووٹ انہوں نے حاصل کیے تھے، اب وہ بھی اپنے دوستوں سے رابطے کر رہے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سردار آفتاب اکبر کا یہاں پر ووٹ بینک موجود ہے، انہوں نے کئی ترقیاتی کام کروائے ہیں، ان کا حلقہ احباب موجود ہے، ان کی خواہش ہوگی کہ وہ الیکشن میں حصہ لے، لیکن یہاں جیت ہار تو دو بڑی سیاسی جماعتوں میں ہی وہ متوقع ہے، یعنی پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف۔ اب ان دونوں میں سے کس کا ٹکٹ ملنے کے امکانات موجود ہیں، یہ بڑا مشکل سوال ہے، اور اس کے حوالے سے کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن سیاستدان کبھی مایوس نہیں ہوتے، کوشش کرتے رہتے ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے۔ اسی طرح اگر ہم پاکستان تحریک انصاف کا ذکر کریں تو وہاں پر حکیم نثار، انہوں نے الیکشن میں حصہ لیا تھا اور اس وقت بھی وہ فیوریٹ امیدوار ہیں اس حلقے سے۔ ایک طرف ان کا جو مقدمہ ہے، جو ان کا کیس ہے، جو ان کے معاملات ہیں اس الیکشن کو لے کر، وہ الیکشن ٹریبونل میں زیر سماعت ہے، تو دوسری طرف یہ ضمنی الیکشن بھی سر پر آ گیا ہے، یعنی ایک طرف اس حلقے کے حوالے سے جو ہارا وہ امیدوار ہے وہ اپنی پٹیشن لے کر پہنچا ہوا ہے، لیکن اس کا فیصلہ آنے سے پہلے یہ ضمنی الیکشن ہو جانا ہے، اس بات کے زیادہ امکانات موجود ہیں۔ بہرحال حکیم نثار صاحب بھی موجود ہے، اور پھر ایک اور نثار بھی یہاں اس حلقے میں موجود ہے، پیر نثار جوجی صاحب، وہ بھی امیدواروں کی لسٹ میں شامل ہے۔ دیکھتے ہیں کہ پارٹی جو ہے وہ کس پر نثار ہوتی ہے، کوئی اور کسی اور امیدوار کو وہ سامنے لے کر آتی ہے۔ جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا تعلق ہے تو اب تو شیر و شکر ہیں، یعنی پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، تو اب تو پیپلز پارٹی بھی اسی کینڈیڈیٹ کی حمایت کا اعلان کرے گی جس کو پاکستان مسلم لیگ نون نے ٹکٹ جاری کرنا ہے۔ تو یہ 4-5 ہزار ووٹ دیکھتے ہیں کہ کس کے پلڑے میں جاتا ہے، کیونکہ خود حاصل کرنا وہ اور بات ہوتی ہے، لیکن کسی کو دلوانا، کسی کی حمایت کرنا اور پھر اس کا پورا ووٹ وہ اس کی حمایت میں چلا جائے، یہ بہت ہی مشکل نہیں بلکہ آپ ناممکن ہی کہہ سکتے ہیں۔ تو چلیں جی، 21 اپریل کو یہ میدان سجنے کو ہے۔ جوڑ توڑ کا سلسلہ رمضان المبارک میں بھی شروع ہو چکا ہے، اور عید کے بعد تو پھر اس میں بہت ساری تیزی آ جائے گی، بہت سے معاملات ہیں، بہت سے وعدے ہیں۔ ایک طرف حکومت ہے تو جو کہ بہت کچھ کہہ رہی ہے کہ ہم کریں گے، بہت سے اقدامات ایسے کریں گے کہ جو لوگوں کے فلاح و بہبود کے لیے ہوں گے، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف ہے جس کا یہ کہنا ہے کہ ووٹر 21 اپریل کو بھی یہاں نکلے گا، جس طرح 8 فروری کو نکلا تھا، 21 اپریل کو بھی نکل کر اپنا خاموش احتجاج ریکارڈ کروائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کون سچا ثابت ہوتا ہے، کس کے حق میں عوام ووٹ دیتے ہیں، کیونکہ اب یہ فارم 45، 47 اور 49 کے چکر سے باہر نکلنا ہوگا۔ الیکشن جیت اور ہار میدان میں ہو جائے تو بہتر ہے، اور اس کا بہترین طریقہ ہے کہ جو بھی فارم 45 بنے جس پر تمام پولنگ ایجنٹس کے دستخط ہوں، پولنگ افیسر کے دستخط ہوں، اور پھر وہ اسی پولنگ اسٹیشن کے باہر قانون کے مطابق چسپاں کر دیا جائے۔ قانون یہی کہتا ہے کہ ہر پولنگ اسٹیشن کا ریزلٹ، اس کا فارم 45 اس پولنگ اسٹیشن کے باہر چسپاں ہونا چاہیے، لیکن نہ کبھی آپ نے دیکھا ہے نہ کبھی میں نے دیکھا ہے، اور یہیں سے دھاندلی کی ابتدا ہوتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔